अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आपका भाई मंसूर और आपका स्वागत करता हूं दिन रिफ्लेक्शन चैनल में। हमारे नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले क़यामत की निशानियां बता दी है। उसमें से एक निशानी दरियाए फुरात की है। कहते हैं कि दरियाए फुरात की निशानी पूरी होने के बाद दुनिया का निज़ाम बदल जाएगा। इस वीडियो में दरियाए फुरात के हवाले से ऐसी बातें बताई है कि आप सुनकर चौंक जाओगे। तो वीडियो को पूरा देखें, पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। 1400 साल पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ऐसी चीजों के बारे में फरमाया कि जो वक्त आने पर इस दरिया के नीचे से जाहिर होंगे और तब दुनिया में एक खौफनाक तबाही का आगाज होगा। फिलहाल ये दरियाए फरात का आगाज है। इन हैरानकुन हकाइक को जानने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि इन हकाइक का हमारी जिंदगियों से एक बड़ा ताल्लुक है। आप सब ने दरियाए दजला और फरात के बारे में सुना होगा, जहां मुस्तकबिल में एक ऐसा वाक़या पेश आएगा जिसके बाद दुनिया का पूरा निज़ाम मुकम्मल तब्दील हो जाएगा। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक फरमान के मुताबिक उस वाक़े की शिद्दत इतनी होगी कि उस वाक़े के नतीजे में लड़ी जाने वाली जंग 100 में से 99 अफराद की जान ले लेगी। इस बारे में जानने से पहले हमें उन वाक़यात के बारे में जानना होगा जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज की रात देखे थे। मेराज की रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सिदरतुल मुंतहा यानी एक बेरी के दरख्त तक पहुंचे, जो गोया ज़मीनी ताल्लुकात के लिए आसमान का आखिरी नुक्ता है और जिसके साथ से जन्नतुल मावा शुरू होती है। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दरख्त को देखा तो उस बेरी के नीचे 4 दरिया बह रहे थे, जिनके मुतल्लिक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने आपको बताया कि इनमें से 2 दरिया तो दुनिया के ज़ाहिरी दरिया नील और फरात हैं और 2 बातनी दरिया है जो जन्नत की तरफ को बहते हैं। यानी दरियाए नील और फरात जन्नत से शुरू होकर ज़मीन तक पहुँचते हैं। दरियाए फरात कोहे अरारत की बर्फ पोश चोटियों से निकलता है। ये वही अरारत पहाड़ है जिसके बारे में कहा जाता है कि यहाँ सैयदना नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती तूफान नूह के इख्तिताम के बाद आकर ठहरी थी। इस दरिया के किनारों पर एक बहुत बड़ी तहजीब आबाद थी जिसे बाबल की तहजीब कहते हैं। ये दरिया तुर्की से गुजरता हुआ अरफा के शहर के पास शाम के इलाके में दाखिल होता है। अरफा वही शहर है जहाँ सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को नमरूद ने आग में फेंका था और वो आग अल्लाह के हुक्म से सर्द हो गई थी। आज इस आग वाली जगह एक खूबसूरत तालाब है जिसमें रंग बरंगी मछलियां तैर रही होती हैं। तराबलस के शहर के पास से गुजरता हुआ ये दरिया उस बड़े सहरा नुमा मैदान में दाखिल हो जाता है जहां अमाक और दाबक के मुकामात हैं। ये वही मुकामात और सहरा है जहां रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस बड़ी जंग की पेशन गोई की है जिसमें अहले रोम यानी यूरोप 80 झंडों तले इकट्ठा होकर लड़ने आएंगे और हर झंडे तले 12,000 सिपाही होंगे। इराक में ये दरियाए अलनबार के इलाके से दाखिल होता है। इस इलाके के बारे में शिया अकीदा ये है कि यहाँ वो गार सरबन राइब वाक़े है जहाँ इमाम हसन अस्करी के बेटे रुपोश हो गए और वो आखिरी ज़माने में ज़हूर करेंगे। इसी दरिया के किनारे करबला का मैदान है जहां नवासे रसूल सैयदना इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की अलमनाक शहादत हुई थी। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से लेकर आज तक ये दरिया लातादाद अहम वाक़यात का शाहिद है। इन्हीं दोनों दरियाओं के दरमियान दुनिया की कदीम तरीन तहजीब मेसोपोटामिया आबाद थी, जो 3000 साल कबल मसीह से भी पुरानी है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सेहान, जेहान, फरात और नील सारी जन्नत की नहरों में से है। ये वो दरिया है जो जन्नत से निकलकर जमीन पर बहती हैं। ये दरिया जो शायद इब्तिदा से बहता चला आ रहा है, गुज़िश्ता 1 सदी से एक मुसलसल कशमकश और कुव्वत व ताकत की मडबेर देख रहा है। एक वक्त ऐसा आएगा जब दरियाए फरात का पानी खुश्क हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जल्द ही वो वक्त आएगा जब दरियाए फरात में सोने का पहाड़ नमूदार होगा। बस जो शख्स उस वक्त मौजूद हो उस खजाने में से कुछ ना ले। जब इस दरिया का पानी खुश्क हो जाएगा तो तब कयामत कायम होने में वक्त निहायत कम रह जाएगा।
آپ نے اسرائیل کے جھنڈے میں 2 نیلی لائنوں کو دیکھا ہوگا، جس کے بارے میں یہودی کہتے ہیں کہ یہ 2 نیلی لائنیں دریائے دجلہ اور دریائے فرات ہیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ وقت قریب ہے جب عراق والوں کے پاس نفیر اور درہم یعنی پیسے نہ آئیں۔ صحابہ نے عرض کیا کہ کس سبب سے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عجم یعنی غیر عرب اسے روک لیں گے۔ پھر کچھ دیر خاموش رہنے کے بعد کہا کہ وہ وقت بھی قریب ہے جب اہل شام پر بھی پابندی لگا دی جائے۔ پوچھا گیا کہ یہ پابندی کس طرف سے ہوگی؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل روم یعنی مغرب والوں کی طرف سے۔ پھر تھوڑی دیر خاموشی کے بعد ارشاد فرمایا کہ میری امت میں ایک خلیفہ ہوگا جو لوگوں کو مال لپ لپ بھر کر دے گا اور شمار نہیں کرے گا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قسم کھائی اور فرمایا، اس اللہ کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، اسلام یقیناً اپنی پہلی حالت کی طرف لوٹے گا، جس طرح کہ اس کی ابتدا مدینے سے ہوئی تھی، یعنی فرات پر سونے کے پہاڑ کے لیے ہونے والی جنگ 100 میں سے 99 افراد کی جان لے لے گی، اور اس کے بعد امام مہدی علیہ السلام یا خلیفہ مہدی مسلمانوں کی قیادت کریں گے۔ دنیا کی آبادی میں آج جس تیزی سے اضافہ ہو رہا ہے تو اس کے ساتھ پانی کے مسائل میں بھی اضافہ ہو رہا ہے۔ بڑھتی آبادی اور پالوشن سے پینے کا صاف پانی نایاب ہوتا جا رہا ہے، اور دنیا میں کئی ایسے دریا ہیں جن کا پانی روز بروز خشک ہوتا جا رہا ہے، جن میں دریائے دجلہ اور فرات بھی شامل ہیں۔ پانی میں مسلسل کمی کا یہ سلسلہ نہ صرف عراق اور شام میں جاری ہے، بلکہ ترکی میں بھی اس دریا کا پانی مسلسل کم ہوتا جا رہا ہے۔ اس دریا کا زیادہ پانی ترکی سے نکل کر عراق اور شام میں پہنچتا ہے، تو جب ترکی میں بھی یہ پانی کم ہو رہا ہے تو عراق اور شام میں تو اس سے بھی زیادہ کمی ہوگی۔ یہی وجہ ہے کہ حال ہی میں عراق کے ایک علاقے میں اس وقت ایک عجیب منظر لوگوں نے دیکھا جب اس دریا کا پانی نہایت تیزی سے سوکھ گیا اور پانی کے نیچے ایک قدیم شہر کی باقیات نظر آنا شروع ہوئی۔ ماہرین کا ماننا ہے کہ یہ شہر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 1000 سال پہلے موجود تھا، جو بعد میں پانی میں ڈوب گیا تھا، اور آج ہزاروں سال بعد ایک بار پھر دریائے فرات کے پانی میں کمی کی وجہ سے یہ نظر آ گیا۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ دریائے فرات کے پانی میں اگر اور بھی کمی ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ اس کے اندر اسی طرح اور بھی شہر دریافت ہو جائیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ سونے کا شہر بھی دریافت ہو جائے، جس کی پیشن گوئی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرما دی تھی۔ یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں جس سونے کے پہاڑ کے لیے ایک بڑی جنگ کی پیشن گوئی کی گئی ہے وہ دراصل پانی ہی ہوگا، کیونکہ اس دور میں پانی دنیا کی تمام دولت سے زیادہ مہنگا ہوگا، جس کی ایک بوند کے لیے لوگ اپنی ساری دولت لوٹانے کو تیار ہوں گے۔ یہ دونوں دریا آج بھی بہہ رہے ہیں، اور کیا معلوم جنت کی ان نہروں میں اور بھی ایسے راز پوشیدہ ہوں جو وقت کے ساتھ سامنے آ جائیں۔ دیکھا دوستو، اب قیامت کا وقت بہت قریب ہے، ایک کے بعد ایک ساری قیامت کی نشانیاں پوری ہونے کو جا رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا کرے اور ہمارے سارے گناہوں کو معاف کرے، آمین۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسا لگا ہمیں کمنٹ کر کے ضرور بتائیں، اور ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ کل ملے گے ایک ایسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔